बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जैसा कि आप सबको पता है कुछ ही दिनों के बाद ईद उल अज़हा यानी कि बकरा ईद आने वाली है और ईद उल अज़हा के मौका पर मुसलमान जानवरों की कुर्बानी देने वाले हैं। लेकिन जैसे ही ईद उल अज़हा करीब आती है तो कुछ ना समझ लोग तरह तरह के सवाल करने शुरू कर देते हैं। वो कहते हैं कि मुसलमान ईद उल अज़हा क्यों मनाते हैं और बेज़ुबान जानवरों की कुर्बानी क्यों देते हैं, इसके पीछे वजह क्या है। आज की इस मालूमाती वीडियो में हम आपको ईद उल अज़हा की मुकम्मल तफसील से आगाह करेंगे और आपको बताएंगे कि मुसलमान बकरा ईद क्यों मनाते हैं और इस दिन जानवरों की कुर्बानी क्यों दी जाती है। इसलिए आज की वीडियो आप सबके लिए बहुत ख़ास है। आप हिंदू हो या मुसलमान, आप इस वीडियो को एक बार एंड तक ज़रूर देखिएगा और मेहरबानी करके इसे अपने दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर भी ज़रूर कीजिएगा ताकि ईद आने से पहले पहले ये वीडियो और लोगों तक भी पहुंच जाए। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हर त्यौहार को मनाने के पीछे कोई ना कोई वजह या कहानी ज़रूर होती है। इसी तरह ईद उल अज़हा यानी कि बकरा ईद को मनाने और कुर्बानी देने के पीछे भी इस्लाम में एक वाक़या मौजूद है। याद रहे कि अल्लाह पाक अपने नबियों और पैगंबरों से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है और वक्त आने पर इनका इम्तिहान ज़रूर लेता है। एक बार हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आराम फरमा रहे थे, तभी आपको नींद आ गई तो आप क्या देखते हैं कि अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका मफ़हूम ये है, ऐ इब्राहीम, आप अपनी सबसे प्यारी और कीमती चीज़ को मेरी राह में कुर्बान करो। चुनाचे जब सुबह हुई तो आप सोचने लगे कि नबियों और पैगंबरों के ख्वाब कभी झूठे नहीं हो सकते, तो आपके पास उस वक्त काफ़ी तादाद में ऊँट हुआ करते थे। आपने इस ऊँटों की कुर्बानी दे दी। फिर अगली रात को गैब से आवाज़ आई, ऐ इब्राहीम, अपनी सबसे कीमती चीज़ को मेरी राह में कुर्बान करो। फिर दूसरे दिन आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने 200 ऊँटों की कुर्बानी दे दी। फिर तीसरे दिन गैब से वही आवाज़ आई तो आप सोचने लगे कि मेरी सबसे प्यारी चीज़ तो मेरा फर्जंद यानी मेरा बेटा इस्माइल अलैहिस्सलाम है। आप सोचने लगे कि अल्लाह पाक कहीं ये तो नहीं देखना चाहते कि मैं सबसे ज़्यादा प्यार अपने फर्जंद से करता हूँ या अपने खाल के हकीकी से करता हूँ। नाजरीन, आपको बताते चलें कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का सिर्फ एक ही बेटा था। उस वक्त वो भी अल्लाह ताला ने बहुत दुआओं और मन्नतों से अता किया था। यही वजह है कि हज़रत हाजरा और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे इस्माइल से बहुत प्यार करते थे। मगर जैसे ही आपने अल्लाह ताला का ये हुक्म सुना तो आपने इरादा कर लिया कि अपनी सबसे प्यारी चीज़ यानी कि अपना बेटा हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह की राह में कुर्बान कर दूंगा। फिर आपने अपनी बीवी हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम से फरमाया, ऐ हाजरा, मेरे बेटे को गुस्ल करवाओ, नए कपड़े पहनाओ और खुशबू लगाकर बिल्कुल दूल्हे की तरफ तैयार कर दो। आज हम अपने दोस्त के घर दावत में जा रहे हैं। बीबी हाजरा खुशी खुशी अपने बेटे हज़रत इस्माइल को तैयार करने लगी। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को लेकर फ़लस्तीन से मक्का की तरफ रवाना होने लगे तो शैतान आया और बीबी हाजरा से कहने लगा, ऐ हाजरा, क्या तुम्हें पता भी है कि तुम्हारा शोहर तुम्हारे बेटे को किसी दावत में नहीं बल्कि मारने के लिए ले जा रहा है। तभी हज़रत हाजरा फरमाने लगी कि मैं अपने शोहर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अच्छी तरह से जानती हूँ, भला एक बाप अपने बेटे को क्यों मारेगा। शैतान ने कहा, इब्राहीम ने एक ख्वाब देखा है और इसलिए अल्लाह की राह में तुम्हारे बेटे को कुर्बान करने के लिए ले जा रहा है। तो बीबी हाजरा फ़ख्र से कहने लगी, ऐ शैतान, तुम पर लानत हो, और अगर मेरा बेटा और मेरा शोहर अल्लाह की राह में इसे कुर्बान करने जा रहा है और मेरा बेटा अल्लाह की राह में कुर्बान होने वाला है तो मेरे लिए इससे बड़ी खुशी की बात क्या होगी। मेरे पास तो एक इस्माइल है, अगर मेरे पास हज़ारों इस्माइल भी होते तो अल्लाह की राह में कुर्बान कर देती। जब शैतान की बात ना मानी गई तो फिर शैतान इस्माइल के पास गया और बोला, ऐ इस्माइल, क्या तुम्हें पता भी है कि तुम्हारे बाबा जान तुम्हें कहाँ ले जा रहे हैं? वो तुम्हें अल्लाह की राह में कुर्बान करने के लिए ले जा रहे हैं। तो हज़रत इस्माइल ने जवाब दिया, अगर मैं अल्लाह की राह में कुर्बान हो जाऊं तो मेरे लिए इससे बढ़कर खुशी की बात भला क्या होगी। मुझसे बड़ा खुश नसीब भला कौन होगा। फिर शैतान यही सवाल लेकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास गया, ऐ इब्राहीम,
اپنے پیارے بیٹے کو کیوں قربان کر رہے ہو؟ کیا تمہیں پتہ بھی ہے کہ تمہاری قربانی قبول ہوگی بھی یا نہیں؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پتھر اٹھایا اور شیطان کو لعنتی کہہ کر اسے پتھر مارنے لگے۔ روایات میں بتایا جاتا ہے کہ تبھی سے حج کے دوران لوگ شیطان کو پتھر مارتے ہیں، کنکریاں مارتے ہیں۔ پھر آپ نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل سے فرمایا، اے اسماعیل، کیا تجھے پتہ ہے کہ میں آپ کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے لے جا رہا ہوں؟ تبھی حضرت اسماعیل علیہ السلام فرمانے لگے، اے بابا جان، اس سے بہتر میرے لیے بھلا کیا ہوگا کہ مجھے اللہ کی راہ میں ایک اللہ کے نبی قربان کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ لیکن بابا، میری ایک التجا ہے کہ جب میرا گلا کٹے گا تب آپ سے دیکھا نہیں جائے گا۔ میرے ہاتھ اور پاؤں اچھی طرح سے باندھ لیجئے، اور بابا جان، میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لیجئے تاکہ آپ کو مجھ پر رحم نہ آ جائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کے ہاتھ پاؤں باندھے اور اپنی آنکھوں پر بھی پٹی باندھی اور چھری لے کر آسمان کی طرف دیکھا اور فرمانے لگے، اے اللہ، اگر تم مجھے ہزاروں اسماعیل بھی دیتا تو بھی میں ہزاروں اسماعیل کو تیری راہ میں قربان کر دیتا۔ یہ کہہ کر گردن کی طرف چھری لے جانے لگے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا، اے جبریل، جاؤ، جلدی جاؤ، جنت سے ایک جانور کو لے کر جاؤ اور اسماعیل کو وہاں سے ہٹا دو اور اس کی جگہ اس جانور یعنی دمبے کو رکھ دو جس کا ذکر ہمیں احادیث میں ملتا ہے۔ ابراہیم اپنے امتحان میں پاس ہو گیا۔ جیسے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری کو پھیرا، چھری پھیرتے ہی خون بہنے لگا تو آپ علیہ السلام نے اپنی آنکھوں سے پٹی کھول دی تو کیا دیکھتے ہیں کہ آپ کا بیٹا صحیح سلامت ہے اور ان کے پاس کھڑا ہے۔ پیچھے دیکھا تو ایک دمبا جس کو ہم بھیڑ کہتے ہیں وہ ذبح ہو چکا تھا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اللہ کا شکر ادا کیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی اللہ کا شکر ادا کیا، اور غیر سے آواز آئی، اے ابراہیم، تیرا یہ امتحان تھا، قیامت تک یاد رکھا جائے گا، اور تیری یہ سنت کو ایمان والے ہر سال یاد رکھیں گے، اللہ کی راہ میں قربانی پیش کریں گے۔ دوستو، تبھی سے یہ سلسلہ جاری ہوا۔ عید الفطر کے 70 دن کے بعد یعنی 2 مہینے 10 دن کے بعد عید الاضحیٰ یعنی کہ بقرہ عید منائی جاتی ہے۔ پاکستان، دوست ملک انڈیا، بنگلہ دیش اور تمام ملکوں میں 3 دن تک یہ تہوار منایا جاتا ہے، جس میں دمبا، بکرا، اونٹ، بھینس اور حلال جانور کو ذبح کیا جاتا ہے اور قربانی کے گوشت کے 3 حصے بنائے جاتے ہیں۔ پہلا حصہ غریبوں اور مسکینوں کے لیے، دوسرا حصہ رشتہ داروں کے لیے اور تیسرا حصہ اپنے گھر کے لیے یعنی کہ خود کے لیے رکھا جاتا ہے۔ عید الاضحیٰ کو بقرہ عید بھی کہا جاتا ہے۔ جو لوگ بھی قربانی کرتے ہیں وہ لوگ غریبوں میں ضرور اس گوشت کو تقسیم کریں، کیونکہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جن میں قربانی کی توفیق نہیں ہوتی، اور ہمیں ان لوگوں کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ اس سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت بھی پوری اور ہم پر ہمارا رب بھی راضی ہوگا۔ پیارے دوستو، آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں نیک اعمال کرنے اور برائی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری اس عید کی قربانی قبول و منظور فرمائے۔ پیارے دوستو، آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کے متعلق ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔